बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके हार्ट को पंप करके वो नफे में सर हिला रहा था। एक बार, दो बार, तीन बार, हर बार नाकामी बढ़ रही थी और जवाद की टेंशन बढ़ती जा रही थी। वो अपने साथी कुली को हार्ट द्वारा पंप करने का इशारा करके बाहर आया था ताकि हैसम को कह सके कि वो इस लड़की के घर इन्फॉर्म कर दे, क्योंकि अब उसे खतरा महसूस हो रहा था। उसे लेकर यहाँ हैसम वलीद खान थे। जवाद ने रेस्पिशन पर आकर पूछा था, सर वो ये कॉन्टैक्ट नंबर देकर गए हैं और चले गए हैं। रेस्पिशन ने कहा था, व्हाट, ऐसे कैसे वो उसे उसकी तो जवाद को उसकी बेहिसी पर गुस्सा आया था। अपने गुस्से को कंट्रोल करते उसने उस नंबर पर कॉल मिलाई थी जो उसे रेस्पिशन ने दिया था अपने मोबाइल से। हेलो, इशाल जो किचन में पानी लेने जा रही थी, उसने रुककर कार सीखी थी लैंडलाइन की। क्या आप मिस फहा सुल्तान चौधरी के घर से बात कर रहे हैं? जवाद ने पूछा था। यस, इज एवरीथिंग ओके, हाउ आर यू? इशाल ने ताकीद करते उसका पूछा था। मैं डॉक्टर जवाद बात कर रहा हूँ। मिस फहा इस वक्त डू बेस्ट क्लिनिक में है इन और द वेरी सीरियस कंडीशन। आप बस जल्दी से पहुंच जाएं। जवाद ने गोया उसके सर पर बम फोड़ा था बताकर, व्हाट, क्या हुआ उसे? हेलो हेलो। उसका सुनते ही दिल बड़ी बुरी तरह धड़का था, टांगों से जान निकली थी। वो हेलो हेलो करती रह गई थी और वो फोन रख गया था। जल्दी से अपने कमरे में जाते उसने नाइट ड्रेस पर एक कांधों पर शाल लपेटी थी। थोड़ी देर पहले मिलने वाले आराम से बेवफाई का दुख भूल कर वो अपनी बहन की जान के लिए हलकान हो रही थी। क्या करूंगी, बताऊं या नहीं? उसने गाड़ी की चाबी उठाते कांपती टांगों से कहा था। वहां जाकर पहले सिचुएशन देखती हूँ, फिर उसके मुताबिक जो होगा वो कर लूंगी। मोबाइल हाथ में पकड़ते स्लीपर पहने वो बाहर की तरफ बढ़ी थी। शाह चचा को भी पूछे तो बोलना इमरजेंसी जाना पड़कर आकर बताऊंगी। गेट कीपर के पास गाड़ी रुकते उसने कहा था और फिर क्लिनिक के रास्ते पर गाड़ी दौड़ा दी थी और शाह चचा जी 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 करते रह गए। वो इतनी तेजी में थी कि उनकी बात भी नहीं सुनी। फा के घर में बताकर उसने अगला नंबर हैसम का डायल किया था। हेलो, क्या हुआ जवाद, सब ठीक है ना? जवाद का नंबर देखते हुए उसने बेताबी से कार रिसीव की थी। थोड़ी देर पहले तो वो घर आया था, मगर घर आकर उसे ऐसा लग रहा था जैसे बहुत बड़ी गलती कर गया है। इस सांस से निदामत उसे अंदर से झंझोड़ रहा था। एक उसका चेहरा बार बार आंखों के सामने आ रहा था। गाड़ी चलाते हुए भी उसके नाजुक हाथों को लमस अपनी कमर पर उसका उसके गिर्द घेरा तांग करना, डर से खौफ से उसके अंदर घुसना और फिर उसकी बाहों में झूल जाना। वो जाने अनजाने में डर रही में मुबतला होकर उसके इंतहाई करीब हुई थी और उसके करीब की लम्स की चिंगारी हैसम के वजूद में भी जली थी। मगर ये तो वक्त ने तस्लीम करना था कि कब कैसे इस चिंगारी ने आतिफशां बनकर फटना था। मगर उसकी बेकरारी इस आतिशफशां के मुकम्मल होने की पहले सीढ़ी थी। हाँ, सब ठीक है, बस जिसे तुम यहाँ थोड़ी देर पहले छोड़कर गए थे वो मर गई है और मैंने उसके घर वालों को भी इतला कर दी है। असल में उसका हार्ट पंप नहीं हुआ और वो सर्वाइव नहीं कर सकी। मैंने सोचा तुम्हें इतला दे दो। जवाद ने गोया कहते उसकी हस्ती हिला दी थी। व्हाट, हैसम ने तड़प कर कहा था। मोबाइल उसके हाथ से गिरते गिरते बचा था और दिल दीवाना बेपरवाह कसद हुआ था जैसे अभी सारे बंद तोड़कर बाहर निकलेगा और फाह सुल्तान तक पहुंच जाएगा। जवाद टूटू कार डिस्कनेक्ट हुई थी उसका नाम लेने से ही पहले। वो दिल के मजबूर अपनी गलती पर पशेमान होकर उठा था और भागा था बाहर की तरफ। एक बार फिर वो अपनी गाड़ी में बैठकर क्लिनिक की तरफ जा रहा था। सर, हार्ट अटैक इज वर्किंग, शी इज नाउ ओके। जवाद के कुलीग ने बाहर आकर बताया था उसे। शुभ खुदा का, वरना मैं तो समझा था कि ये छोटी सी लड़की आज गई। जवाद ने ठंडा सांस लेकर कहा था। हेलो फाहा सुल्तान चौधरी, इमरजेंसी, मेरी बहन है वो। इशाल ने खुद के लहजे की लड़खड़ा पर कंट्रोल पाते कहा था। रिलैक्स मिस, शी इज नाउ आउट ऑफ डेंजर, रिलैक्स। जवाद जो अपने कुलीग से बात कर रहा था रिसेप्शन के पास ही खड़ा इशाल की आवाज सुनकर पलटा था और उसे तसल्ली दी थी। ऑफ गॉड थैंक यू, कहाँ है वो? क्या मैं उससे मिल सकती हूँ? उसने जवाद की तरफ देखते परेशानी में कहा था। बस कुछ देर तक होश आ जाएगा उन्हें, फिर मिल लेना आप। जवाद ने मुस्कुराते हुए कहा था। क्या मैं जान सकती हूँ उसे हुआ क्या था, कैसे वो यहाँ तक पहुंची? और मुझे कॉल आपने ही की थी, इशाल ने जवाद से कहा था। वो शायद किसी चीज से बेहद खौफजदा होकर बेहोश हुई थी, इसलिए उनकी हार्ट बीट भी ना होने के बराबर चल रही थी। खैर अब वो ठीक है, बाकी बातें जब वो होश में आए तो आप उनसे पूछिएगा। जवाद ने पेशा वराना अंदाज में कहा था और फिर चला गया था। क्या करूं, किसको कॉल करूं? एहाब को बता देती हूँ, अरसम या मामा को बताया तो फिर उसे कभी बाहर निकलने ही नहीं देंगे। कहते उसने मोबाइल पर एहाब का नंबर डायल किया था। ये क्या सिग्नल क्यों नहीं आ रहा है यहाँ? उसने मोबाइल को इधर उधर करते कहा था। बाहर जाकर कॉल करनी पड़ेगी। कहते वो क्लिनिक के गार्डन में आई थी। वो वाहियात की तरह गाड़ी उड़ाता हुआ लाया था क्लिनिक और फिर पार्किंग में गाड़ी खड़ी करके वो एंट्रेंस से दौड़ता हुआ अंदर की तरफ जाने बढ़ा था।
جہاں جواد ایمرجنسی وارڈ میں جا رہا تھا وہ بھی ہم تو وہ اس کے پیچھے ہی گیا تھا۔ اس نے سامنے بے ہوش پڑی فاہ کو دیکھتے کہا تھا جس کے ہاتھوں پر نیڈلز تھی اور ہارٹ بیٹ سامنے مانیٹر پر چل رہی تھی آڑی ترچھی۔ یہ زندہ ہے، اس نے مانیٹر اسکرین کو دیکھتے خوش ہوتے جواد کے سامنے آتے کہا تھا۔ مر جاتی تو وہ اس کی ڈرپ کی رفتار تھوڑی بڑھاتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ تم نے جو ڈرا دیا تھا۔ وہ اپنے سانس بحال کرتے فاہ کی ہڈی کی بازو پر لکھے FSC کو دیکھتے کہہ رہا تھا، کیا تمہاری بے حسی نے تمہیں کبھی نہیں ڈرایا؟ بے شک وہ تمہارے لیے ایک نامحرم عورت ہے حسن، مگر اس سے پہلے وہ ایک انسان ہے، اور تب تک تمہیں یہاں رہنا چاہیے تھا جب تک اس کے گھر سے کوئی یہاں نہ آ جاتا، یا پھر یہ کلیئر نہ ہو جاتا کہ وہ سروائیو کر پائے گی بھی یا نہیں۔ افسوس تمہیں اپنے اصولوں کے آگے کس کی ڈولتی ڈوبتی زندگی کی بھی پرواہ نہیں، اس نے افسوس سے سر ہلاتے کہا تھا۔ اس سال تک بھی میرے خیال سے تم نے ہی اسے پہنچایا تھا، اب واپس آ ہی گئے تو سوری کیے بغیر نہ جانا، شاید جتنی تکلیف وہ تمہاری وجہ سے برداشت کر گیا ہے اس کا تھوڑا حق ادا ہو جائے۔ اس کے کانتوں کو تھپ پاتے وہ باہر نکل گیا تھا۔ وہ تھوڑی دیر بعد کو چہرہ یوں ہی دیکھتا رہا تھا، بند آنکھوں کے ساتھ بستر میں پڑی وہ کمزور سی نازک لڑکی اسے چہری لگی تھی، کیونکہ اس کی ناک کی ٹوپ اور گار ابھی بھی ہلکے ہلکے سرخ تھے، البتہ جوڑا کھل چکا تھا اور لمبے بال کاندھے کے ایک سائیڈ پر پڑے تھے۔ کمزور سفید کلائی پر ابری چھوٹی سی ہڈی اسے دلکش لگی تھی۔ اس سے پہلے وہ مزید اس کے نگوش میں کھوتا وہ ہلکا سا کس مساتے آنکھیں آہستہ آہستہ کھول گئی تھی، مگر سامنے اسے دیکھ کر اس نے ڈر اور خوف سے پھر آنکھیں بند کی تھی۔ دیکھو مجھے پتا ہے تمہارے ہینڈ میں لیزرڈ اور وہ مونچھ والا کاکروچ ہے، پلیز تم اپنا کام کرو، مجھے اپنا کیسی طبیعت ہے اب تمہاری؟ اس سے پہلے وہ آنکھیں بند کی کچھ اور بولتی وہ اس کی کلائی ابری ہڈی پر اپنی شہادت کی انگلی پھرتے تھوڑا سا اس پر جھک کر پوچھنے لگا تھا۔ کلائی پر اس کے ہاتھ کے لمس سے اس کا دل زور سے دھڑکا تھا، تب ہی پٹ سے آنکھیں کھولی تھی اور اس کو اپنے قریب جھکا ہوا دیکھ کر اس کی دھڑکنیں عجیب ہوئی تھی۔ دور ہو مسٹر سست کچھوے، پہلے مجھے زخم دیا اور کہتے ہو کیسی ہو؟ مجھے پتا ہے تم مجھے مار کر یہ مسٹری سولو کرنا چاہتے ہو، تو یاد رکھنا فہد سلطان چودھری نام ہے میرا، اپنے حصے کی کامیابی اپنی محنت سے میں اپنے نام لکھنا اچھے سے جانتی ہوں۔ اس نے ماتھے پر بال لتے اپنی کلائی اس کی پہنچ سے دور کرتے اٹھ کر بیٹھے تند اور تیز لہجے میں اسے وار کرتے کہا تھا، ہاں دھمکی، وہ بھی حسن ولید خان کو امپریسو، بٹ مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے یہ دیکھ کر کہ ایک بیمار مرغی ایک شیر کو للکار رہی ہے، امپریسو۔ تھوڑی دیر پہلے جو جذبات اس کو لے کر حسن کے دل میں جاگے تھے اس نے اس کے لہجے اور چیلنجنگ ادا کو دیکھتے ان سب پر لعنت بھیجی تھی۔ شیر، ریلی شیر، ہاں اس ٹائم اگر کوئی شیر سن لے تو تم جیسے کچھوے کو خود کو شیر کہنے پر خودکشی کر لے گا بیچارہ، یا پھر اپنی جنس ہی بدل لے، کیونکہ بیچارے شیروں کا نام بدنام کر رہے ہو تمہیں تو کوئی کچھوے کے روپ میں ایکسپٹ نہ کرے۔ اس نے پیٹ پر ہاتھ رکھتے کھلکھلا کر ہنستے ہوئے کہا تھا۔ وہ پھر سے اس کی کھلکھلاتی ہنسی کے سحر میں کھویا تھا، مگر بس چند سیکنڈ۔ سنو سست کچھوے، جو کیس تم سے 2 سال سے حل نہیں ہو رہا وہ فہد سلطان چودھری دی گریٹ سپاہی تمہاری مدد کے بغیر حل کر لے گی، اور ہاں یہ کاکروچ جیسی لمبی مونچھ رکھ لینے سے کوئی شیر نہیں ہو جاتا، ہاں شیر۔ وہ تعلیم دیتی تمسکر سے ہنسی تھی اور یہاں حسن کی ہمت ختم ہوئی تھی، وہ کب سے اس کی بکواس سن رہا تھا۔ میرے راستے میں دوبارہ آنے کی کوشش کی تو ابھی تک بس ہسپتال پہنچایا، اگلی بار سیدھا اوپر کا ٹکٹ کٹواؤں گا۔ آنکھوں میں شعلہ لیے اس نے اس کو سخت لہجے میں وارن کیا تھا۔ میں ڈر گئی دی گریٹ سست کچھوے سے، روک سکو تو روک لو، نہ تمہاری ان گیدڑ ببکیوں سے ڈرتی ہوں میں، اور نہ ہی موت سے۔ اس نے بھی اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے کہا تھا اور کاندھے سے بالوں کو اٹھاتے بن بنانے لگی تھی، میں اپنے راستے میں آنے والی ہر دیوار کو اکھیڑنا جانتا ہوں فہد سلطان چودھری۔ نہ جانے اس کے اطمینان اسے اندر تک کس حد تک جھلسایا تھا کہ وہ ایک ہی جست میں اس تک پہنچا تھا، اور اس کے بال فولڈ کرتے نیڈل کے ہاتھ پر بے دردی سے ہاتھ رکھتے اس کے بالوں کو مٹھی میں جکڑ کر نوچا تھا۔ نہیں ڈرتی میں تمہاری وحشت سے سست کچھوے، تم میں تو دم ہی نہیں، تمہارے آگے تو اس کاکروچ اور چپلی میں دم ہے جنہوں نے مجھے یہاں تک پہنچایا۔ تم جانتے تھے میں تم سے تو ڈروں گی نہیں، اس لیے تم نے ان جانوروں کو سہارا لیا۔ اس کی آنکھوں میں درد کی شدید رمق تھی، نیڈل کے ہاتھ پر اس کا دباؤ اور بالوں میں کھینچاؤ سے اس کی آنکھوں میں ہلکی ہلکی نمی کے ہلکورے تھے، مگر اطمینان کو اس نے اپنے لہجے سے ڈگ مگانے نہیں دیا تھا۔ چلو میری وحشت سے نہیں مگر میری درندگی سے ضرور ڈرو گی ایک دن، اور وہ درندگی اسی دن تمہارے جسم میں اترے گی جس دن تم دوبارہ میرے سامنے آئی یا میرے کام میں انٹرفیئر کیا۔ اب خود کو اور اپنے باپ کی عزت کو کیسے بچانا ہے یہ تم پر منحصر ہے۔
क्योंकि तुम जैसे 2 टके की लड़कियों की औकात ना मेरे सामने एक सिगरेट के कश से ज्यादा नहीं। जलाया, राख किया और पांव के जूते तले मसला। उसने उसके बालों पर मजीद दबाव बढ़ाते, उसकी आंखों में आंखें डालते, उसके नाज़े सरापे को गहरी नजरों से देखते कहा था कि उसकी आंखों की बाढ़ से 2 मोती टूट कर गिरे थे। वो इसके लुढ़कते आंसुओं को उसकी गोद में गिरते देखकर तमस्कर से हंसा था। द ग्रेट सिपाही, नहीं, द रोन सिपाही फहद सुल्तान चौधरी। उसने उसके गाल पर बहते नमकीन पानी को उंगली की पूर्व पर रखते फूंक मारकर उड़ाते हंसते हुए कहा था, और हंसी इंतहाई इस्तेज़ाइया थी। मैं उम्मीद करता हूँ तुम जैसे बीमार और डरपोक मुर्गी से मेरी आइंदा मुलाकात कभी ना हो। उसके बालों को और हाथ को झटके से छोड़ते हुए उठा था और कदम बहर की तरफ बढ़ाया था कि अंदर आते इशाल से बुरी तरह टकराया था। ओ हेलो, क्या नजर नहीं आता? आंखों का इस्तेमाल नहीं आता तो क्यों सजाई हुई है अपने थोबड़े पर? और ये क्या कर रहे थे तो मेरी बहन के पास? अपने सर को मसलते वो गुस्से से हसन को तेज आवाज में बोली थी, सारा का सारा खानदान ही लगता मेंटल पैसों का है। उसने पीछे मुड़कर एक नजर बेहिस्सो हरकत बैठी रोती फाह को देखा था, फिर अपने सामने खड़ी तेज तेज बोलती इशाल को देखा और अफसोस करता बगैर मुंह खोले वहां से आगे बढ़ गया था। बाहर निकलते ही उसने अपने हाथ पर लगे फाह के खून को अपनी जेब में से रुमाल निकालकर नफरत से साफ किया था और गाड़ी में बैठा था। उस वक्त बस फाह की बातों को लेकर उसके सर पर गुस्सा सवार था। जब भी उसको सॉरी कहने की बजाय मजीद तकलीफ देने आया था। तुम ठीक हो ना? आधी रात को किस जासूसी के महाज पर निकली हुई थी तुम? रो क्यों रही हो और ये निडल में से ब्लड उठकर क्यों बैठी? तो उसने एक साथ कितने सवाल पूछ डाले थे। उसके पास आते उसके माथे को चूमते हुए वो बाल बांध रही थी तो हिल गई। क्या बताती उसे कि वो संगदिल थोड़ी देर पहले ये सब करके गया है जो अपने से आगे किसी को जाता देख नहीं सकता। अच्छा मैं डॉक्टर को बुलवाती हूँ, तुम रेस्ट करो, उसने उसके आंसू साफ करते कहा था और डॉक्टर को बुलवाने चली गई थी। प्लीज छोड़ दो मुझे, खुदा का वास्ता क्यों कर रहे हो ऐसा? मुझे नहीं पता था तुम इतने गंदे हो, एक हिस्स हो, जहनी बीमार हो, तो मैं तुमसे मिलने कभी ना आती। उस लड़के ने हाथ जुड़ते हुए कहा था। उसका दुपट्टा कहीं पड़ा था, उसका वजूद लर्ज रहा था। मौत उसके सामने खड़ी थी, उसका जिस्म पसीने से शराबूर था। वो उसके सामने एक हाथ में थोड़ी और दूसरे हाथ में तेज धार चाकू लिए खड़ा था। उसकी शक्ल खूबसूरत थी मगर वो दिल का कितना सख्त और जालिम था और दिमाग का नफसियाती वो आज उसको जान पाई थी। पिछले 2 माह से वो उससे इंस्टाग्राम पर बातें करती आई थी। उसे उससे मोहब्बत हो गई थी और फिर दोनों ने एक दूसरे से मोहब्बत का इजहार भी किया था और आज वो उससे मिलने आई थी मगर उसकी असलियत जानकर वो मौत से पहले मर गई थी। ना नहीं, ऐसे कैसे होता था? मैं बुलाता और तुम मिलने ना आती। वेरी बैड, तुम ना आती तो मैं आ जाता। उसने फलक शगाफ कहकर लगाते कहा था, मुझसे दोस्ती करोगी, फिर मोहब्बत करोगी और फिर जब तुम्हें पता चलेगा कि मैं नामर्द हूं तो तुम मुझे छोड़कर चली जाओगे। ऐसे कैसे हो सकता है? उसने उसे भी ऐसे ही किया था, मुझसे मोहब्बत की, मुझे चाहा और जब पता चला मैं नामर्द मुझे छोड़कर चली गई। वो मोमिन की पहली मोहब्बत थी। मोमिन मोहब्बत के नाम पर हर लड़की को मार देगा, उसने जुनूनी अंदाज में कहा था और हाथ में पकड़ा थोड़ा उसके दिमाग पर इतनी जोर से मारा था कि वो दीवार के साथ लगी बैठी बैठी जमीन बोस हुई थी और सर से खून का दरिया बाहर निकला था। हाँ, मोमिन की 12वीं मोहब्बत उसकी इर्द गिर्द चक्कर काटते उसके दिमाग पर आराम आराम से हथौड़े से जब्बे लगाते कहा था उसने, मगर वो तो उसके एक वार से मर गई थी। मैं नामर्द हूं, तुम्हें कुछ नहीं दे सकता मगर मैं तुम्हारे पास कुछ रहने नहीं दूंगा। उसने सफाकियत से कहते उसके प्राइवेट पार्ट्स पर हथौड़े की जानलेवा ज़रबे लगाई थी। फिर गुस्से से इलेक्ट्रिक रेजर से उसके सर के सारे बालों को उतार दिया था। वो कब से उसकी सफाकी सहती उसकी बाहों में झूलती बेरह मौत मर गई थी। उसने उसकी कितनी तस्वीरें लेकर उसी कमरे में लगाई थी, उसके प्रिंट लेकर जहां उससे पहले भी उस तरह मौत की गांठ उतरी लड़कियों की तस्वीरें थी। वो ऐसा करता मेंटली सिक लग रहा था, जुनूनी दिमागी बीमार इंसान। अब वो एक गुड़िया के सर के बाल उतार रहा था, बिल्कुल वैसे जैसे उसने इस लड़की के उतारे थे। फिर उसने इस गुड़िया की सफेद फ्राक पर उसी लड़के के खून के धब्बे लगाए थे। मोमिन मोमिन। दफ्तर उसके कानों में आवाज गूंजी थी। उससे पहले कि वो मजीद कुछ करता वो सब कुछ छोड़ छाड़ तय खाने के कमरे से ऊपर की तरफ भागा था। क्या मुसीबत है बीरबल, क्यों चिल्ला रहे हो? तुम जानते मुझे अपने काम में मंदाखलत पसंद नहीं, वो भी तब जब मैं अपने दिल को सुकून पहुंचा रहा हूँ। मोमिन ने नागवार अंदाज में बीरबल को देखते कहा था, मैं शादी करना चाहता हूँ भाई इससे। बीरबल ने दस्ताने उतारकर सामने पड़ी टेबल पर फेंकते कहा था, हाँ मेरे भाई, हम नामर्द हैं, भूल गया?
وہ دن جب اس کے بھائی نے تجھے اور مجھے پورے کالج کے سامنے نامرد کہہ کر ذلیل کروایا تھا۔ مومن نے بیربل کی طرف دیکھتے مسکراتے ہوئے کہا تھا، دونوں بھائی جڑواں تھے، ایک دوسرے کے پر دو، ایک کو نکال دو دوسرے کو رکھ دو، اور دونوں نامرد تھے، بس آواز میں فرق انہیں ایک دوسرے سے الگ بناتا تھا۔ بیربل کی زرانہ آواز اور مومن کی مردانہ آواز، میں تو کہتا ہوں میں اسے اٹھا لاتا ہوں اور پھر اسے بھی تو مار دے، جیسے باقی لڑکیوں سے میں اپنی نامردی کا انتقام لیتا ہوں۔ تیرے دل کو سکون ہو جائے گا بیربل، جیسے میرے دل کو سکون پہنچتا ہے۔ اس نے بیربل کے کندھے پر ہاتھ رکھتے کہا تھا، نہ نہیں، اس کے بھائی نے جو ہماری بے عزتی کی ہے اس کا مطلب میں اسے ایسے ہی مار کر نہیں لوں گا، ساری زندگی اسے اپنے جسم پر اس نامرد کی محبت کے وار سہنے ہوں گے، اور اس کے بھائی کو ساری زندگی مجھ نامرد کو بہنوئی کے طور پر قبول کرنا ہوگا۔ بیربل نے دو ٹوک لہجے میں کہا تھا، تو پھر ٹھیک ہے، وہ خود چل کر تمہارے پاس آئے گی، یہ وعدہ ہے مومن کا۔ مومن نے ٹھوس لہجے میں کہا تھا، کیا باتیں ہو رہی ہیں؟ مکرم عرف میک، ان دونوں کے باپ نے آتے ہی کہا تھا، پاپا جو آپ نے سکھایا ہم تو بس وہی کر رہے ہیں، اپنی بے عزتی کا بدلہ۔ مومن نے جیب میں سے سگریٹ نکالتے اس کو سلگاتے سپاٹ لہجے میں کہا تھا، پاپا آپ میرے سامنے یہ جو کر کے روپ میں مت آیا کریں، یہ جو کر کے روپ میں مت آیا کریں۔ بیربل نے بونیں ٹیڑھی کرتے باپ کو دیکھتے بزاریت سے کہا تھا، مجھے تو یہی روپ پسند ہے خود پر، کیونکہ اس روپ میں نہ جانے کتنے راز دفن ہیں۔ میک نے کہہ کر لگاتے کہا تھا، اور پھر ہاتھ میں پکڑے اس لائننگ میوزک باکس کو آن کیا تھا، اور اس میں چھوٹی چھوٹی تتلیاں جگ مکا کر میسمرائز کرنے لگی تھیں۔ تم بے وقوف ہو، کتنی بار تمہیں کہا ہے اس قسم کے موضوع پر نکلنا ہو تو مجھے یا اشال کو ہی لے جایا کرو۔ ایہاب غصے سے بھرا اس کے سامنے بیٹھا تھا اور اس کی درودات سن کر اس پر بھڑک رہا تھا۔ آئی ایم سوری ایہاب بھائی، میں تو بس انویسٹیگیشن کرنے گئی تھی، مجھے نہیں پتا تھا پولیس اسٹیشن کی والز پر لیزرڈ ہوگی۔ آئی سویر میں ڈر گئی تھی، وہ تو بلا ہو ان انسپیکٹر کا، انہوں نے میری جان بچائی۔ اس نے نرم لہجے میں ایہاب سے سوری کرتے کہا تھا، جانتی تھی اگر اسے سچ بتا دیا تو اس کے کیریئر پر فل سٹاپ لگ جانا ہے، اور اب وہ اس سست کچھوے سے اپنے تئیں بدلہ لینا چاہتی تھی۔ فاسٹ سٹاپ دس یور پروفیشن، مجھے اب مزید کچھ نہیں سننا۔ ایہاب نے اسے غصے سے گھورتے کہا تھا، آپ تو میرا رائٹ ہینڈ ہے ایہاب بھائی، پلیز ایسے مت۔ ٹھیک کہہ رہا ہے ایہاب، میں تمہاری لائف امپورٹنٹ ہے، کچھ ہو جاتا تو۔ اشال نے سخت لہجے میں کہا تھا، آئی پرامس ایہاب بھائی، ایشو نیکسٹ ٹائم ایسا کچھ نہیں ہوگا، پلیز پلیز اسم بھائی اور فوفو کو کچھ مت بتانا پلیز۔ اس نے باقاعدہ ہاتھ جوڑے تھے منت بھرا لہجہ بناتے، تو تم باز نہیں آؤ گے؟ ایہاب نے لمبا سانس کھینچتے کہا تھا، پلیز لاسٹ چانس پلیز۔ اس نے لاڈلی آواز میں کہا تھا، دونوں کو محبت سے دیکھتے پلیز۔ اس نے پھر سے کہا تھا، ان کو خاموش دے کر، اوکے منع تم نے ہونا نہیں ہے، میں ڈسچارج سلپ بنواتا ہوں، ایشو لے کر آؤ اسے کہتے وہ باہر نکل آیا تھا، اور فاہ نے یہ کر نعرہ لگایا تھا، سدھر جاؤ تم۔ اشال نے مصنوعی غصے سے اسے گھورتے کہا تھا۔ پھر کچھ دیر بعد وہ دونوں اسے گھر لے گئے تھے، جہاں خاموشی سے وہ اپنے اپنے کمروں میں سونے چلے گئے تھے، کیونکہ رات کے 3 بج رہے تھے اور اس وقت کوئی بھی نہیں جاگ رہا تھا۔ سوشی نہیں آئی کیا؟ ہم نے ناشتے کی ٹیبل پر بیٹھتے اپنی دادی سے کہا تھا، نہیں ابھی تک تو نہیں آئے۔ نیچے سیما بیگم نے چائے کا سپ لیتے کہا تھا، وہ کہہ رہی تھی کہ انہیں بخار ہے، وہ تو وہ کل یونی اسے جا کر بولو 2 منٹ کے اندر میں شال کر نیچے اترے، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں۔ حسن نے فنکارتے ہوئے کہا تھا، جج جی سر ملازم نے کہا تھا اور چلی گئی تھی، سب ڈرامے ہیں، آپ دادو اسے سمجھاتے کیوں نہیں کہ ایسے ہی چلے گا، اس کی زندگی کل کو شادی ہونی ہے، سسرال جانا ہے اس نے، وہاں کیا وہ ایسے روم میں بند رہنے دے گی اسے؟ اس نے سیما بیگم کی طرف دیکھتے غصے سے بھڑکتے کہا تھا، ایک تو رات اس کا دماغ فہا نے خراب کیا تھا، جس کے بارے میں سوچتے ہوئے وہ پوری رات نہیں سویا تھا، اور اب زویشا، اس کے ماں باپ کا قتل اس کی آنکھوں کے سامنے ہوا ہے، اگر تم بھی اس وقت وہاں ہوتے تو آج تم بھی شاید وہیں کھڑے ہوتے جہاں وہ کھڑی ہے۔ یہ ڈر اور یہ خوف اس کے اندر بس چکا ہے جسے وہ خود نکال سکتی ہے، ہم اس کے احساس زبردستی نہیں کر سکتے۔ سیما بیگم نے آرام دہ لہجے میں کہا تھا، کاش دادو اس وقت میں بخار سے پھنگتا گھر پر موجود نہ ہوتا، کاش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا تو ایک ایک کو دیکھ لیتا، پر افسوس نہ اس وقت میں اپنے ماں باپ کے قاتل کو مار سکا اور نہ آج تک ان تک پہنچ پا رہا ہوں۔ اس نے دکھ بھری آواز میں بے بسی سے کہا تھا، ایسی وہ مجھے ملازم کہنے پر وہ نیچے آئی تھی، پزل باکس ہاتھ میں پکڑے، خود پر شال اچھی طرح لپٹے تاکہ اس کی گردن کے زخم چھپ جائیں، آنکھیں رونے کی سے سجی ہوئی تھی، لو اٹھ کھڑا ہوا تھا اور اس کی کلائی پکڑی تھی، شال وہ پہلے اپنے گرد لپیٹی ہوئی تھی۔ ہاں ہے سی میری بات تو سنیں، ہم کل چلیں گے، میری طبیعت نہیں ٹھیک، مجھے بخار، بس کر دو زوشی،
यू प्रॉमिस मी, ये तो मेरा गिफ्ट है और मैं अपना गिफ्ट नहीं छोड़ता। जानता हूँ तुम्हारी तबीयत नहीं ठीक और तुम्हारी आंखें भी सूजी हुई हैं, मगर हमें आज ये एडमिशन के लिए जानना है हर हाल में। उसके साथ चलते उसकी कलाई था, मैं उसे कहा था, फिर गाड़ी के पास पहुंचकर उसे गाड़ी में बिठाया था और खुद ड्राइविंग सीट पर आकर बैठा था।